पाकिस्तान में ईद उल अज़हा आज मनाई जाएगी। लाखों फर्जंदान इस्लाम सुन्नत इब्राहिमी पर अमल पैरा होते हुए अल्लाह की राह में जानवर कुर्बान करेंगे। मुल्क भर में छोटे बड़े शहरों में नमाज ईद उल अज़हा की इज्तिमात मुनक्किद होंगे। ईद उल अज़हा की तैयारियां मुकम्मल। शहरियों के मनपसंद जानवरों की खरीदारी। कराची मवेशी मंडियों में 2.5 लाख से ज़ायद कुर्बानी के जानवरों में से 99% फरोख्त। ऊँट, गाय, बैल, बकरी मिलाकर सिर्फ 500 जानवर रह गए। जानवरों की खरीदारी के बाद शहरी एक और मुश्किल से 2-4 कसाईयों ने भी रेट बढ़ा दिए। बड़े जानवरों की कुर्बानी का रेट 40 से 50 हज़ार, बकरे और दुम्बे का रेट 10 से 15 हज़ार मुकर्रर। सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए शहरी अब छुरियाँ, चटाई, टोकरी, सीखों, कोयला और अंगूठियों की खरीदारी में मसरूफ। पिछले साल की निस्बत इस साल इन अशिया की कीमतें दुगनी। शहरी परेशान। जानवरों के लिए चारे की भी खरीदारी। चारे के मनमाने रेट मुकर्रर। मोदी के भारत में मुसलमानों पर अरसा हयात तंग। भारत में कुर्बानी पर पाबंदी आयद। मजहबी त्यौहार में हिंदू तवा इंतहाई पसंदों की गुंडागर्दी की नज़र। मुंबई में कुर्बानी के जानवर लाने पर हिंदू इंतहा पसंद सड़कों पर निकल आए। बकरों की मौजूदगी पर हंगामा। हिंदू इंतहा पसंद नापसंदीदा जानवर सूर ले आए। मुसलमानों का वाक़े पर एहतजाज। सूरत हाल संगीन। भारतीय पुलिस ने मुसलमानों की दाद रसी की बजाय इनके खिलाफ ही मुकदमा दर्ज कर लिया। पुलिस ने सूर को तहवील में ले लिया। आर्जी बकरा शेडो भी हटा दिया गया। मुस्लिम कम्युनिटी परेशान। पाकिस्तान और चीन का कसीरल ताकती दुनिया के क़याम पर इत्तफाक। आलमी निज़ाम में यकतरफा इक़दामात की मुखालफत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के दौरा चीन पर मुश्तरका एलानिया के मुताबिक दोनों ममालिक अफगानिस्तान के मामले पर करीबी राबता रखने पर मुत्तफ़िक़। कलअदम TTP और मशरक़ किर्गिस्तान इस्लामिक मूवमेंट समेत किसी ग्रोह को इलाकाई सालमियत नुकसान पहुँचाने के लिए ज़मीन इस्तेमाल नहीं करने दी जाएगी। दहशतगर्दी के खिलाफ दोहरे म्यार की मुखालफत पर जोर। पाकिस्तान का वन चाइना पॉलिसी पर मुकम्मल हिमायत का यादा। तैवान के मामले पर चीन की मुकम्मल हिमायत का ऐलान। चीन ने सिक्योरिटी कौंसिल के करारदादों के मुताबिक मसले कश्मीर के हल का मुतालबा किया। चीन का पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और सलामती के लिए गैर मुतज़लज़ल हिमायत का यादा। सीपे की तरक्की और गवादर पोर्ट को इलाकाई राबता मरकज़ बनाने पर इत्तफाक किया गया। इलामिया के मुताबिक कराकरम हाईवे थाकोट रायकोट मंसूबा मरहलावार मुकम्मल करने का फैसला किया गया। हजराब पास के जरिए पाक चीन ज़मीनी राबता मजीद मजबूत बनाया जाएगा। दीगर ममालिक को भी सीपेक मंसूबे में शमूलियत की दावत। टेक्सटाइल, होम अप्लायंसेस, मदनियात, तेल और गैस शोबों में तावन मजीद बढ़ाया जाएगा। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात पर पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। दो तरफा ताल्लुकात मजीद मजबूत बनाने के अज़म का यादा। वज़ीर-ए-आज़म ने तुर्क क़यादत और आवाम को ईद उल अज़हा की मुबारकबाद पेश की। इस बात पर इत्तफाक किया गया कि हालिया आला सतही मुलाकातों के किए गए अहम फैसलों पर तेज़ी से अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। खुसूसन तजारत और सरमायाकारी के शोबों में दो तरफा तावन को फ़रोग़ देने पर तवज्जो दी जाएगी। दोनों रहनुमाओं ने खित्ते में जारी अमन की कोशिशों पर भी तबादला ख्याल किया। खित्ते में अमन के फ़रोग़ के लिए करीबी तावन जारी रखने पर भी इत्तफाक किया गया। सदर एर्दोगान का बलूचिस्तान में ट्रेन पर होने वाले अफसोसनाक बम धमाके पर अफसोस का इज़हार। यकीन दिलाया कि दहशतगर्दी के खिलाफ तुर्किया हमेशा पाकिस्तान के साथ खड़ा रहेगा। वज़ीर-ए-आज़म ने यकजहती और हमदर्दी के इज़हार पर तुर्क सदर का शुक्रिया अदा किया और कहा कि पाकिस्तान दहशतगर्दी की हर शक्ल के खिलाफ अपनी जद्दोजहद जारी रखेगा। जंगबंदी के बावजूद अमेरिका के ईरान पर फिजाई हमले। पासदारान इनकलाब का एक अमरीकी MQ-9 रैपर ड्रोन मार गिराने का दावा। अल जज़ीरा के मुताबिक MQ-9 रैपर को ईरानी फिजाई हदूद की खिलाफ वर्जी पर निशाना बनाया गया, जबकि RQ-4 ड्रोन और F-35 लड़ाका तैयारे को ईरानी फिजाई हदूद से वापस जाने पर मजबूर किया गया। सेटकॉम ने हमलों की तस्दीक करते हुए कहा कि ये कार्रवाइयाँ अमरीकी फौजियों की मुमकिन खतरात से महफूज रखने के लिए की गई। ईरानी मीडिया ने 3 हमलों की तस्दीक कर दी। खलीज ओमान अमरीकी जंगी बहरी जहाज़ों पर जवाबी मिसाइल दागे गए। ईरान के सूबे हर्मुज़गान का फिजाई दिफाई सिस्टम फाल कर दिया गया। ईरान का अमरीका पर जंगबंदी की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम। ईरानी वज़ारत ख़ारिजा से जारी बयान में कहा गया कि ईरान इन जारहाना और बिला जवाज़ इक़दामात के नतीजे में पैदा होने वाले तमाम नताइज का ज़िम्मेदार अमरीकी हुकूमत को ठहराता है। ईरान से जंगबंदी। सदर ट्रंप ने आज कैंप ड्यूड में काबीना का गैर मामूली इजलास तलब कर लिया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक ओहदे से स्पुकदोश होने वाले डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस टेली गबार्ड समेत तमाम काबीना अरकान शरीक होंगे। इससे पहले अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा था कि ईरान को अफज़ूदा यूरेनियम या तो अमरीका को देना होगी या कि वो अमरीका में लाकर तबाह कर दी जाए।
یا ترجیحی طور پر ایران کے ساتھ رابطے میں رہ کر کسی اور قابل قبول جگہ پر تباہ کرنا ہوگی۔ میں صرف ایسے معاہدے پر دستخط کروں گا جس میں ہمیں وہ سب کچھ حاصل ہو جو ہم چاہتے ہیں۔ امریکہ کو اب خطے میں فوجی اڈوں کے قیام کے لیے محفوظ پناہ گاہ حاصل نہیں ہوگی۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبی خامنائی کا حج کے موقع پر پیغام، کہا ایران نے جارحہ امریکہ کو سخت تھپڑ رسید کیا اور دشمن کے اہداف کو ناکام بنا دیا۔ دشمن کو مسلط کردہ جنگ میں ایسے بے بس کر دیا، دشمن ایران کو ہتھیار ڈالنے کے لیے مجبور کرنے میں ناکام رہا۔ خطے کی اقوام اور ممالک اب امریکی اڈوں کے لیے ڈال نہیں بنیں گے۔ اسرائیل اپنی عمر کے آخری مراحل کے قریب پہنچ چکا ہے۔ ایرانی صدر نے کہا کہ امریکہ پر سیکیورٹی انحصار غیر مؤثر تصور ثابت ہوا۔ امریکی فوج کی موجودگی خطے میں دیر پا سیکیورٹی دینے میں ناکام رہی۔ دفاعی نظام کو جدید خطوط پر استوار کرنا ناگزیر ہے۔ دشمن جدید ٹیکنالوجی، نئے دفاعی آلات حاصل کر چکا ہے۔ فوج کو جدید دفاعی صلاحیتوں کے لیے اقدامات تیز کرنا ہوں گے۔ قومی مفادات پر بھی مبنی طرز عمل ایران کا قیمتی سرمایہ ہے۔ ایران کے ساتھ معاہدے پر مذاکرات قطر میں جاری ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کی تصدیق، کہا ابتدائی دستاویز کے اہم نکات پر بات چیت ہو رہی ہے۔ معاہدے کو حتمی شکل دینے میں چند روز لگ سکتے ہیں۔ صدر ٹرمپ کوئی کمزور ڈیل نہیں کریں گے۔ آبنائے ہرمز ہر صورت کھلی رہے گی۔ صدر ٹرمپ چاہتے ہیں کہ یا تو ایک اچھا معاہدہ کریں یا کوئی معاہدہ نہیں کریں گے۔ آبنائے ہرمز کے کھولے جانے پر زور دیتے ہوئے امریکی وزیر خارجہ نے کہا کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ غیر قانونی ہے اور قواعد کے خلاف ہے۔ یہ دنیا کے لیے عدم استحکام کا باعث اور ناقابل قبول ہے۔ مصری صدر کا ایرانی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ مذاکراتی عمل کی حمایت کا اعادہ، امریکہ اور ایران کے درمیان مفاہمتی یادداشت تک پہنچنے کی جاری کوششوں سمیت خطے کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ مصری حکام کے مطابق صدر نے موجودہ مذاکراتی عمل کے لیے مصر کی مکمل حمایت کا اعادہ کیا۔ کہا جامع معاہدے کے حصول کے لیے سفارتی بات چیت کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے۔ مصر خطے میں جاری بحرانوں کے پرامن حل کی حمایت کرتا ہے، خلیجی ممالک کے خلاف کسی بھی جارحیت کا حامی نہیں۔ انہوں نے فریقین پر زور دیا کہ وہ لچک کا مظاہرہ کریں اور ایسے اقدامات یا غلط اندازوں سے گریز کریں جو کشیدگی میں اضافے کا باعث بن سکتے ہیں۔ ایرانی صدر نے مذاکراتی عمل کے حوالے سے مصر کی سفارتی کوششوں کو سراہا۔ ایرانی وفد کی بھی ایرانی قیادت سے ملاقات، منجمد اثاثوں کی بحالی اور آبنائے ہرمز کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ کون کہاں عید منائے گا؟ صدر مملکت آصف علی زرداری عید کی نماز نواب شاہ، وزیر اعظم شہباز شریف اور قائد مسلم لیگ نون نواز شریف لاہور میں ادا کریں گے۔ بلاول بھٹو گڑی خدا بخش، چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی ملتان، اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق لاہور، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سہون، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نماز عید ضلع خیبر، جبکہ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی ڈیرہ بگٹی میں عید کی نماز ادا کریں گے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا مینا میں پاکستانی عازمین حج کے کیمپس کا دورہ، سہولیات کا مشاہدہ کیا۔ محسن نقوی نے 100 برس کی عمر کے بزرگ حاجی سے خصوصی طور پر ملے اور ان کی خیریت دریافت کی۔ محمد ترین حاجی کی ہمت کو سراہا۔ وزیر داخلہ نے عازمین حج سے رہائش اور کھانے پینے کی سہولیات کے بارے میں بھی پوچھا۔ محسن نقوی نے وفاقی وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف اور ان کی ٹیم کی محنت کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ ہر حاجی ہمارے لیے بہت خاص ہے، مسائل کے حل کے لیے عملہ موجود ہے۔ وفاقی وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف نے کہا کہ حجاج کرام دنیا میں امن و استحکام کے لیے خصوصی دعا کرے۔ سعودی حکومت نے حجاج کرام کے لیے بہترین انتظامات کیے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک کے وفد کی ملاقات۔ پنجاب میں ترقیاتی منصوبوں، صاف پانی، جدید ٹرانسپورٹ اور شہری انفراسٹرکچر کی بہتری پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعلیٰ نے اپنی چھت، اپنا گھر اور الیکٹرک بس منصوبوں پر روشنی ڈالتے ہوئے پنجاب میں مزید ترقیاتی شراکت داری کی پیشکش بھی کی۔ کہا BRBD کینال میں واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کے لیے ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک کا تعاون قابل قدر ہے۔ ماحولیاتی تحفظ اور صحت عامہ میں بہتری کی طرف تیزی سے گامزن ہے۔ صاف پانی، صحت اور بہترین ٹرانسپورٹ سسٹم پنجاب حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے۔